आप उन तीनों इवेंट्स के ऊपर माजरत कर लें कि वाकई आपने और ये करने के लिए आपने गलत रोल प्ले किया था। एक तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त हम अपोजिशन में थे और उस वक्त भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करना था अपोजिशन को साथ उस वक्त के अपोजिशन को साथ रखने के लिए हमने वो किया। और अब भी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अकेला भी अपोजिशन कर सकती है। हमने काफ़ी जुल्म का मुकाबला किया है और हम आज का जुल्म का मुकाबला भी कर सकते हैं, लेकिन हमें वो भी सलाहियत है कि हम आज का भी अपोजिशन जो है उनको भी इकट्ठा कर सकते हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि सदर ज़रदारी इस मुल्क का वो वाहिद सियासतदान है जो पाकिस्तान की सब सियासी ताकत पाकिस्तान की जो भी क़ुव्वतें हैं उनको मिला सकते हैं, उनको साथ लेके चल सकता है। और ये पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि सदर ज़रदारी इस मुल्क का वाहिद सियासतदान है जो इस मुल्क की पूरी तारीख में अपना टर्म पूरा मुकम्मल कर लिया। इस मुल्क का वाहिद सिविलियन पॉलिटिशियन है जिसने अपना पूरा सदारती टर्म ख़त्म किया था। हमारे पास मेजॉरिटी ही नहीं था, लेकिन हमने वो काम करके दिखाया जो किसी और ने नहीं कर सका। तो ये काम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। अच्छा, मौलाना साहब का आउटकम निकलेगा? मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात हुई आपकी ज़रदारी साहब की, उससे आउटकम निकलता नजर आ रहा है कि अपोजिशन ग्रैंड लाइन्स बना लेगी? सदर ज़रदारी के मुलाकात होता रहता है मौलाना साहब के साथ और ज़रूर हर बार कुछ ना कुछ तो निकलता है उससे। हम ग्रैंड अलायंस की तरफ तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई एफर्ट किया जा रहा है, लेकिन हम इश्यूज़ पे सियासत कर रहे हैं और हम कॉमन ग्राउंड ढूंढने के लिए हमारा कोशिश। आपके मुखालफिन कहते हैं कि JIT की रिपोर्ट आने के बाद बजाय जो आपके ऊपर इल्ज़ामात लगे उनका जवाब देने के आप 18वीं तरमीम की बात कर रहे हैं, आप कोई और बात कर रहे हैं, आप जवाब क्यों नहीं दे रहे? और वाकईतन आप JIT की रिपोर्ट का जवाब क्यों नहीं दे रहे? तो मैं समझता हूँ कि हम जवाब दे रहे हैं। मैंने पूरा तकरीर भी किया है इस पे। और हम कहाँ जवाब दें? अगर ये लीगल एक हमला है, एक लीगल इशू है, तो लीगल इश्यूज को आप कोर्ट में जवाब देते हैं। कोई हम मीडिया ट्रायल में हिस्सा नहीं, हम मीडिया ट्रायल का वी नॉट गोना बी पार्ट ऑफ एनी मीडिया ट्रायल। हम अपना जवाब कोर्ट्स में दे रहे हैं। जो सियासी हमले हैं हम उन सियासी हमले के सियासी जवाब दे रहे हैं, जो लीगल इश्यूज है हम उनका लीगल जवाब दे रहे हैं। और आपके सबके सामने है कि ये जो JIT रिपोर्ट है ये एक जाली झूठी JIT रिपोर्ट है जिस पे एक सियासी बुनियाद है, एक सियासी पर्पस है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग इनका मकसद है। वो कोर्ट्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो अगर मैं उनका साजिश पे नकाब करता हूँ, अगर मैं उनके सियासी इंतकाम का साजिश पे नकाब करता हूँ, उनका बड़ा जो प्लान है इस मुल्क के लिए 18वीं आइन के खिलाफ, मैं उसके पे नकाब करता हूँ, फिर हमारे मुखालिफिन को दुख होते हैं। वो कहते हैं आप हमें लीगल ग्राउंड्स पे जवाब दें। वो तो जज नहीं है, मैं जज को लीगल रिस्पॉन्स दूंगा और सियासतदानों को सियासतदान का जवाब दूंगा। जो हुकूमत का कहना है कि ये चेयरमैन नैब भी जो है पीपल्स पार्टी का लगाया हुआ है और पीपल्स पार्टी का लगाया हुआ है। माशाल्लाह पीपल्स पार्टी इतना ताकतवर था अपोजिशन में कि हमने अपोजिशन से ही ये सब ओहदेदार लगाए हैं। अगर हमने लगाए थे, ओके मान लेते हैं कि हम हुकूमत में थे, हम पिछले 5 साल भी हुकूमत चला रहे थे और हमने ही लगाए हैं, तो फिर जो भी आदमी आप लगाते हो उसका कॉन्स्टिट्यूशनल फर्ज बनता है, उसका काम होता है। अपॉइंट करने वाला का काम नहीं होता है, जो अपॉइंट हुआ है उसका काम होता है कि वो कानून के मुताबिक चले, उसका काम होता है कि वो गैर सियासी हो, उसका काम होता है कि वो दबाव के अंदर नहीं आए, वो हुकूमत की धमकियों, वज़ीर आज़म की धमकियों के प्रेशर के अंदर नहीं आए और वो उनका मुकाबला करे। अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ कि आजकल चाहे वो नैब हो चाहे वो दूसरे इदारे हैं, वो हुकूमत के दबाव के अंदर काम कर रहे हैं। इसलिए हुकूमत जो है उनका कोई परफॉर्मेंस नहीं है, उन्होंने एक डिलीवरेबल पर काम नहीं किया। आप सबको पता है कि हमने अपने 100 दिन के अंदर तारीखी काम किया था। इनके पास कुछ और है ही नहीं, तो वो इंस्टीट्यूशंस को दबाव में ला के अपने सियासी मुखालिफिन को निशाना बना रहे हैं। इसलिए वो जानते हैं कि वो इलेक्शंस नहीं जीत सकते, वो सिर्फ रिगिंग के थ्रू जीत सकते हैं। तो वो चाहते हैं कि अपने सियासी मुखालिफिन को मुख्तलिफ तरीके से बदनाम किया जाए, रेस से आउट किया जाए, बैक डोर से हम कुछ काम करवा दें। इसलिए वो हमारा मुकाबला इलेक्शन में नहीं कर सकते। सर ये फरमाइएगा कि आसिफ जरदारी साहब के ऊपर
پہلے بھی کیسز بنے, انہوں نے 11.5 سال جیل بھی کاٹی, سارے کیسز میں باعزت بری بھی ہو گئے, لیکن ان کا امیج جو خراب ہوا, انہوں نے عدالتوں میں تو بڑا اچھا کیس لڑا, لیکن عوام کی عدالت نے ان الزامات کا ویسے جواب نہیں دیا جا سکا جس کی وجہ سے ایک امیج پنجاب میں خاص طور میں سمجھتا ہوں سب خصوص طاقتوں میں یہ کوشش رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو ہم نے بدنام کرنا ہے, پیپلز پارٹی کا کردار کشی ہم نے کرنا ہے. اور آپ نے یہ سب دیکھا کہ شہید بیوی کی زندگی میں ہی یہ سب کچھ ہو رہا تھا, شہید ذوالفقار علی بھٹو کی زندگی میں بھی یہ سب کچھ ہو رہا تھا. اور بالکل ہم سب مانتے ہیں کہ صدر زرداری کو نشانہ بنایا گیا, صدر زرداری کے خلاف جو کردار کشی ہوئی ہے, جو اسٹیٹ اسپانسرڈ کردار کشی ہوئی ہے, یہ بالکل ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. آپ کون سا ملک میں کسی کو 11 سال تک جیل میں ڈالتے ہو کسی کنوکشن کے بغیر, اور آج بھی وہ تیار ہے کیسز کا سامنا کرنے کے لیے. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ سب کیسز جعلی ہے, جھوٹے ہیں, ہمارے پاس جواب ہے, اور یہ جواب جو ہے ہم نے JIT والوں کو دیا تھا. صدر زرداری خود پیش ہوا تھا, صدر زرداری نے رائٹنگ میں جوابات دی, صدر زرداری نے ان پرسن میں جوابات دیے, مگر پرپسلی, اس لیے یہ جعلی سازشی سیاسی JIT تھا. انہوں نے پرپسلی صدر زرداری کے جو جسٹیفیکیشنز تھے, جو ڈیفنسز تھے, ان سب کچھ کو جان بوجھ کے JIT رپورٹ سے سینسر کیے گئے. JIT رپورٹ میں صدر زرداری کا ڈیفنس کا ورژن ہے ہی نہیں, تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو ہم گھبرا کے, میڈیا کے ساتھ کھیل کے, ایون کورٹس کو گمراہ کر کے اپنا سیاسی مقصد حاصل کر سکتے ہیں, مگر ہم ان سب کا مقابلہ کر سکتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت چل رہی ہے, یہ چلتا ہوا حکومت ہے. اب میں سمجھتا ہوں آج بھی حکومت نہیں چل رہی, کچھ نہیں کر رہے ہیں, اپنے ہاتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کہ آصف زرداری عنقریب گرفتار ہونے ہیں, آپ کیا کہیں گے؟ پنجاب میں کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو داخل نہیں ہونے دیا جا رہا, کہاں تک درست ہے؟ جب صحیح میں 1 سال کا بچہ تھا, میں تب سے سن رہا ہوں کہ صدر زرداری گرفتار ہونے والا ہے. جب سے میں 1 سال کا بچہ تھا, میں کورٹس اور جیلوں اور سب کچھ کا دیکھا ہوں. ہم ان قسم کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتے ہیں. ہم سیاستدان ہیں, ہم نظریاتی سیاستدان ہیں. جتنا بھی دباؤ ڈالے آپ ہمارے پورے خاندان کو جیل بھیجے, ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کا 1973 کا آئین, جس کو ہم نے 18th امینڈمنٹ کی صورت میں بحال کیا, اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے. تو اچھا بلاول صاحب مولانا فضل الرحمان بہت کمزور ہو گئے ہیں, تو پیپلز پارٹی ان کی خواہش کا احترام کیوں نہیں کرتی ہے کہ انہیں دوبارہ اسمبلیوں میں لائیں اور اپوزیشن جو ہے اکٹھی ہو جائے؟ کیوں ان کی خواہش کا احترام؟ کمزور کا کیا مطلب؟ میں سمجھتا ہوں جسمانی طور پر کمزور ہیں. آپ مجھے سیاسی سوال پوچھے, میں سیاسی سوال کرتا ہوں. صاحب کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کے اور آپ کے اختلافات ہیں, اور پھر آپ کی بڑی ہمدردی بھی آج کل کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ بلاول صاحب کی سیاست جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے. اگر شیخ رشید صاحب جو ہے میرا سیاست پہ تبصرہ کر رہا ہے, تو پتہ نہیں کون ہمارے جو ٹرینز ہیں وہ چلائیں گے. اتنے سارے ٹرینز کے ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں, ہمارے جو ٹرین ٹکٹس کے کاسٹ ہے وہ بھر رہے ہیں. غریب کے لیے, غریب عوام کے لیے ٹرین میں سفر کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومتی وزیر ہیں, جو حکومت کے نمائندے ہیں, وہ اپنا کام پہ فوکس رہیں, وہ اپنا کام کرے. ہمارا معیشت تباہ ہو رہا ہے, ہماری معیشت آپ سب کے سامنے ہے کہ عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں. بجلی مہنگی, گیس مہنگی, الیکٹریسٹی مہنگی. ارے ونٹر میں, اس موسم میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ, اتنا نااہل حکومت, ناکام حکومت میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا ہے. اور انشاءاللہ تعالی پورا اپوزیشن ان کو ٹف ٹائم دیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو.